أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير لا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المتقين صدق الله العظيم. ان آیات کریمہ پر کچھ گفتگو سے پہلے پچھلے مضمون سے اس کا رابطہ دیکھنا بہت ضروری ہے. پچھلی آیات میں ایک ضابطہ بیان فرمایا گیا تھا کہ بچے کو دودھ پلوانے کا ضابطہ کیا ہے اور کون پلائے. تو سب سے پہلی حقدار جو دودھ پلانے کی ہے وہ تو بچے کی ماں ہے. اب بچے کی ماں کے سلسلے میں اگر وہ گھر میں رہ رہی ہے تو معاملہ یہی ہے, رزقہن و کسوتہن, اس کا رزق یعنی کھانا پینا اور اس کا کپڑا, یہ بچے کے باپ کی ذمہ داری ہے اور یہ دستور کے مطابق بھی ہے, رواج کے مطابق بھی ہے. اب کپڑے کا مطلب یہ نہ لیا جائے کہ جو میرا دل چاہے گا وہ میں لوں گی اور جہاں سے جی چاہے گا وہاں سے شاپنگ کروں گی. رواج کے مطابق, بالمعروف, شریعت کے مطابق. شریعت میں ایک وسعت ہے معاملات کی اور شریعت میں جو چیز پہننے میں آتی ہے, جو چیز کھانے میں آتی ہے, وہ لازم بات ہے کہ گھر میں انسان اوسط درجے کے معاملات برتتا ہے. گھر میں ہم جو کھانا کھاتے ہیں وہ اوسط درجے کا ہوتا ہے, کسی بہت بڑی ہوٹل کا یا دعوت کا کھانا نہیں ہوا کرتا. تو اب اگر وہ یہ کہے کہ مجھے کپڑا جو ہے وہ مجھے بہت بڑی بڑی دکانوں سے خریدنا ہے اور بے شک اس میں اس کی پوری تنخواہ لگ جائے, تو ایسا نہیں ہے. اوسط درجے کا کپڑا اور اوسط ہی درجے کا کھانا جو کہ سب کھاتے ہیں وہ اس کا ہوگا جب تک کہ وہ گھر میں بس رہی ہے, طلاق نہیں ہے, تب تک تو سب کچھ اسی کو کرنا ہے. اس لیے اس وقت یہ سوالات نہیں ہوتے, عام طور پر یہ مسائل طلاق کے بعد پیدا ہوتے ہیں. فرمایا بالمعروف, مطابق شرع ہوگا یہ سب کچھ, اس سے ہٹ کے کچھ نہیں ہوگا. یعنی کھانا
कपड़ा दोनों इस तरह के होंगे कि बच्चे के बाप की हैसियत इसमें बरकरार रहेगी, और एक औसत तो होगा। अगर एक आम तज्जिया किया जाए कि बच्चे को अगर मार्केट से खरीद के दूध पिलाया जाता तो उसमें कितना खर्च आएगा, तो उसमें जो खर्च आएगा वो बहरहाल इस खर्चे से हो सकता है कि नस्बतन कम हो, लेकिन चूंकि बच्चे की सेहत बच्चे की तरबियत दोनों ही अजीज हैं तो इसमें भी यानी औसत दर्जे का मामला रख के और माँ से इस मामले को तय कर लिया जाएगा कि रिज्क और जो कपड़ा है वो तो बहरहाल माँ का जो है उसके बाप को देना ही देना है, जब तक कि वो घर में बस रही है तब तक तो सब कुछ खुशहाली से गुजर जाता है। मसला पैदा उस वक्त होता है जब तलाक हो जाए और फिर मामला चले, उस वक्त भी उसके बाप की हैसियत को बहरहाल जहन में रखना होगा, और जहन में रखने के बाद फिर ये बात तय होगी कि महाना कपड़े और खाने के मद में यानी कितना पैसा दिया जाए, तो यह मामला सिर्फ माँ की हद तक चलता रहेगा, क्योंकि बच्चे की हजानत बच्चे की निगरानी और दूध पिलाई ये माँ के जिम्मे है। अब जब ये औसत निकल आएगा तो बच्चे की माँ जो है उसे ये बात जहन में होनी चाहिए कि उसका अपना बच्चा वो पाल रही है, इससे बच्चे के बाप को तकलीफ देना गरज नहीं है। अल्लाह फरमाता है ला तुकल्लफ नफ्सुन इल्ला वसाहा, कि किसी जान पर किसी नफ्स पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डाला जाता। ये आयत करीमा का ये हिस्सा इंतहाई अहम इस एतबार से है कि माँ पर भी गैर जरूरी बोझ नहीं होगा और बाप पर भी गैर जरूरी बोझ नहीं होगा। फरमाया ला तदारा वालिदतुम बिवलदिहा, माँ को बच्चे की वजह से जरर नहीं दिया जाएगा, यानी माँ को इस वजह से तकलीफ नहीं देंगे कि भाई तुम्हारा बच्चा है तुम्हारा भी तो फर्ज बनता है दूध पिलाना ये वो। एक फार्मूला तय है कि बच्चे का बाप खर्च बर्दाश्त करेगा तो वो करेगा। अब माँ का भी फर्ज बनता है कि बात उतनी ही होनी चाहिए। वला मौलूद लहू बिवलदिही, और ना ही बाप को उसकी औलाद की वजह से तकलीफ दी जाएगी, यानी माँ ऐसा कोई उज्र तलाश ना करे जिसकी वजह से शोहर को तकलीफ हो। अब ये भी आमतौर पर यानी ख्वातीन और हजरात दोनों को तंबीह है, और तंबीह इस लिहाज से है कि अल्लाह और उसके रसूल के कवानीन का ख्याल रखो, जो कवानीन उनके बनाए हुए उनका मजाक ना उड़ाओ, उनको उसी तरह उन पर अमल करो जिस तरह उमूमन दुनिया के कवानीन पर अमल होता है, बल्कि उससे भी ज्यादा। दुनियावी कवानीन में अमल का मामला तो फिर भी कहीं चल जाएगा, लेकिन इसका तो हिसाब देना होगा। अगरचे दुनियावी कवानीन को भी अगर ये सोच लिया जाए कि इसमें मामला नहीं चल सकता, ये ताजीरात के या फौजदारी के मामला बन जाते हैं, तो वहाँ इंसान खौफजदा रहता है। अल्लाह रसूल के कवानीन के मामले में आम तौर पर बेतवज्जुही इसलिए रहती है कि उसे ना पुलिस की गिरफ्तारी का खतरा होता है, ना ये खतरा होता है कि उसे कोई अदालत कोई सजा देगी, और एक इत्मीनान ये होता है कि चूंकि इस वक्त जो कवानीन राइज हैं वो मगरबी तर्ज के हैं, इसलिए इस्लामी कवानीन का मामला ये है कि अमल करो करो ना करो कोई बात नहीं।